ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ سورۃ یاسین ابھی آپ نے پڑھی، فرمایا قرآن کا دل سورۃ یاسین ہے۔ کیوں؟ سورۃ یاسین میں جو سب سے بہترین قصہ ہے وہ حبیب نجار کا ہے۔ اس نے اپنی قوم کو جمع کیا اور اپنی قوم کو نجات کی راہیں، خیر کے راستے اور برکت کی منزلیں بتائیں۔ انہوں نے حبیب کو 100 طرح سے تکلیفیں دی اور اس کو ختم کیا، لیکن اللہ کو اس کی ادا ایسی پسند آئی کہ امت کو اور قوم کو اور عالم کا فکر کرنے والا
उसने सिर्फ एक छोटी सी कौम का फिक्र किया था। मेरे अल्लाह को यह फिक्र इतना पसंद आया और इतना अल्लाह के यहाँ यह महबूब बना। मेरे रब ने जिस तरह ईमान का फिक्र करने वाले असहाब कहफ का तज़किरा कुरान में कर दिया, इस तरह उन लोगों के ईमान का फिक्र करने वालों का तज़किरा भी अल्लाह ने कुरान में कर दिया। और सूरत यासीन के कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनके अंदर ताकत है। एक लफ्ज खुद यासीन है जो हुरूफ मुक़त्ताअत में से है, और हुरूफ मुक़त्ताअत वो खैर की चाबियां, वो बरकत के दरवाजे और वो फजल व करम के खजाने हैं जो अल्लाह ने अपने पास रखे हैं। न रब ने इनका तर्जमा बताया है, न रब ने इनकी तशरीह बताई है, न कायनात में आज तक इनका तर्जमा कोई कर सका है। ये अल्लाह ने हुरूफ मुक़त्ताअत ये वो हैं जो मेरे रब ने अपने पास रखे हैं, और इनकी निशानियां और इनकी बरकतें हैरत अंगेज हैं। यासीन लफ्ज या की तशरीह जो फुक़हा, उलमा, मुहद्दिसीन और खास तौर पे आमिलीन ने कही है, या तक़वे के लिए, तहारत के लिए, बुजुर्गी के लिए, खैर और बरकत के लिए या की बहुत ज्यादा तासीर है। सिर्फ लफ्ज या, और हमारा या का एक नक्श होता है जिसको 9 नक्शा कहते हैं, उसके 9 खाने होते हैं। या असल में अभी मैं सुन्नतें पढ़ रहा था तो मेरे अहबाब ने कहा कि पिछले दफा सूरत यासीन पे कुछ बात दर्स हुआ था, इस साल नहीं हुआ, तो अचानक अल्लाह ने ये बातें फिर उसी वक्त अभी जहन में डाली है। यासीन बाज तजर्बाकार अल्लाह वालों का यहां तक तजर्बा है कि यासीन को एक दफा ना पुकारा जाए, इसको बेशुमार दफा पहले पुकारा जाए, फिर सूरत यासीन का आगे पढ़ा जाए, ताकि हरूफ मुक़त्ताअत के अंदर बार बार तकरार की वजह से, हरूफ मुक़त्ताअत के अंदर बार बार तकरार की वजह से उसकी तासीर, उसका कमाल और उसकी बरकत मिले। उसकी तासीर, उसका कमाल और उसकी बरकत मिले। और जो हरूफ मुक़त्ताअत का आखिर है, यहां भी सीन है, यासीन, और जो सूरत यासीन का दिल है, सूरत यासीन तो कुरान का दिल हुआ, और जो सूरत यासीन का दिल है वो है सलामुन, वहां भी सीन है। और सूरत यासीन के नवाफिल अक्सर मैं बताता हूं, मुझे रोज कोई ना कोई फोन आता है या 1-2 छोड़ के आता होगा जो मैं कालें सुनता हूं, यानी दूसरे लफ्जों में अक्सर मुझे ये कालें मिलती हैं कि हमने सूरत यासीन वो नफिल पढ़े, और सूरत यासीन के नफिल तो ऐसे हैं जो मांगो, जो मनवाओ, जो चाहो सो ले लो, जो मांगो, जो मनवाओ, जो चाहो सो ले लो। सूरत यासीन के नफिल इतने सेहतमंद, ताकतवर, लाजवाब और आजमूदा है। 2 नफिल हाजत के पढ़े और 3 दफा सूरत यासीन पढ़ी। सारा जहान नवाफिल पढ़े, फर्ज तो फर्ज के एक सजदे का मुकाबला नहीं कर सकता। आपने अभी फर्ज पढ़े हैं और फर्ज के बाद सैकड़ों लोगों ने मिलकर सूरत यासीन पढ़ी है, सैकड़ों लोगों ने मिलकर सूरत यासीन पढ़ी है। अगर नफिल के बाद, गौर से समझिएगा, नफिल के बाद सूरत यासीन पढ़े 3 बार, तो जिसने पढ़ा वो कहता है मेरे काम हो गए, मेरे मसले हल हो गए, मेरी मुश्किलें दूर हो गई, मेरी नाकामियां खत्म हो गई, रिस्क, वुसअत, बरकत, सेहत, राहत, रहमत, आफियत, अता, शफकत, करम, मुश्किलात, मसाइल, रिश्ते, घर, अज़दवाजी जिंदगी, रिश्तों के, औलाद के सारे मसाइल मेरे हल हुए। 3 दफा पढ़ें और नफिल के साथ पढ़ें, और फर्ज पढ़ के सैकड़ों दफा पढ़ें, फिर क्या मिलेगा? फिर एक फर्द पढ़े 3 दफा और पूरी जमात मिलके पढ़े, और जमात में भी वो हो जिन्होंने फर्ज रोजे रखे हुए हों, और लम्हा भी वो हो जो ऐन फजर का वक्त हो, जिसमें कबूलियत की आखिरी लम्हे और आखिरी घड़ी है। अब मवाजना करें गौर से,
फजर है और फजर के लम्हात हैं और फर्ज पड़ा है। जिस तरह जुमा सैयदुल अय्याम है, इस तरह फजर पता क्या है? सैयदुस सलात है। तमाम नमाजों की सबसे ज्यादा जो बादशाह है, शहंशाह है, वो क्या है? फजर है। जाग रहे हैं? फजर है। और इस फजर के फर्जों के बाद आप बैठ के सूरत यासीन पढ़ रहे हैं और गिड़गिड़ा के पढ़ रहे हैं, भिखारी बन के पढ़ रहे हैं, परदेसी भी हैं, मुसाफिर भी हैं, सफेद वालों भी हैं, नेकी करने वाले जवान भी हैं, तौबा करने वाले जवान भी हैं, अल्लाह की बंदियां भी हैं, बंदे भी हैं। ये सारे बैठ के सूरत यासीन पढ़ रहे हैं और सूरत यासीन के बाद फिर अल्लाह से मांग रहे हैं कि मौला अब अता फरमा। हैरत की बात है और बहुत बड़ी हैरत की बात है कि फर्जों के बाद सूरत यासीन एक मजबूत जमात पढ़े बैठ के, अल्लाह के खजानों से कितना मिलेगा? कितना मिलेगा? आंखें खोलें, मुझे देखें, फिर बताएं। पहले मुझे देखें, मैं जाग रहा हूं, देखें जरा। आंखें मेरी बंद है? नहीं। देखें, आंखें बंद है? अब समझ आई नारे क्यों मरवाए जाते थे। वो हमारा नारे असल में ये नारे थे सरहदों के लिए, सरहदों के लिए। हमने नारे मारे सड़कें ब्लॉक करके, इंसानियत को नुकसान पहुंचा के, तकलीफ पहुंचा के, अल्लाह की मखलूक की राहें बंद करके नारे मारे। ये तो सरहदों के लिए थे नारे। हमने कहीं और जगह इस्तेमाल कर लिए जिससे उम्मत को नुकसान हुआ, नफा नहीं हुआ। ये तो वतन की हिफाजत के लिए, सरहदों की हिफाजत के लिए नारे थे। आप फिर मेरी बात सुने, अब आप जागे हैं, फिर मेरी बात सुने। फर्ज हो और फर्ज भी फजर हो और फजर भी रमजान की हो। सबसे पहले फर्ज आ गई फजीलत एक, अब गिनना शुरू करें। सबसे पहले सारी दुनिया नफिल पढ़ ले, एक फर्ज के एक सजदे का मुकाबला नहीं कर सकते। फर्ज हो, फिर फर्ज भी फजर हो, दूसरी फजीलत, और फजर भी रमजान की हो, तीसरी फजीलत। ठीक, अब चौथी फजीलत सुने। मजमा हो और कसीर तादाद में मजमा हो। कितनी फजीलत है? 4। और परदेशियों का मजमा हो, परदेशियों के अल्लाह के साथ और मामले होते हैं। कितने हो गए? 5 हो गए। और अगली बात उससे भी अजीब है, परदेसी भी हो जाए, फर्ज भी हो जाए, रमजान भी हो जाए, लेकिन ऐसे परदेसी जो सिर्फ अल्लाह की तलाश में निकले हैं, लिवजह, आप किसकी तलाश में निकले? अल्लाह। आज के दौर में ये मजमे खत्म हो गए, वो सिर्फ अल्लाह की तलाश में निकले हैं। उनसे पूछा जाए क्यों आए? कहा तस्बीह खाने में रमजान के रोजे रखने आए हैं। क्या तस्बीह खाने में सबसे ज्यादा अच्छा खाना मिलता है, सबसे ज्यादा अच्छी पोशाकें, लाजवाब बिस्तर? उन्हें कहा नहीं। उन्हें क्या है? कहा तस्बीह खाने में रोजे रखने आए। कहा तुम्हारे घर के करीब मस्जिद नहीं थी, वहां रोजे रख लेते? तुम्हारे घर में रोटी नहीं थी? लेकिन उनके पास कोई तलाश, कोई सवाल, कोई जवाब नहीं होता। क्यों? इश्क बेसवाल होता है, इश्क बेजवाब होता है, क्योंकि ये इश्क कहते हैं, उसमें सवाल जवाब खुद होता नहीं है। जिसे इश्क कहते हैं उसमें खुद सवाल जवाब होता नहीं, होता ही नहीं, होता ही नहीं, होता ही नहीं है। मुसाफिर परदेसी जो अल्लाह की तलाश में निकले, कितने हो गए? 6। और एक और अमल मैं बताया करता हूं, आज फिर बता देता हूं, आप मेरी बात गौर से सुनिएगा।
ایک اللہ والے کے پاس بندہ گیا، اس نے اپنی زبوحالی، بربادی، پریشانی، مشکلات، مسائل اور ناکامیوں کا فرمایا 40 پردیسی جمع کر، یہ عمل میں بتایا کرتا ہوں، 40 پردیسی جمع کر اور ان کے ساتھ بیٹھ کے دعا کر، تیرا کام ہو جائے گا۔ اگر وہ 40 پردیسی بیچارہ منت کر کے جمع کر بھی لے، منت کر کے جمع کر بھی لے، کیا یقین ہے کہ ان 40 پردیسیوں میں آمین کہنے والے مخلص ہیں؟ کیسے یقین ہے؟ یہاں تو سارے مخلص ہیں۔ مجھے اپنی ذات پہ شک ہو سکتا ہے، آپ پہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہاں تو سارے مخلص ہیں۔ 40 پردیسی جو اللہ کے لیے بیٹھ کے مانگے، بس للہ فی اللہ، نہ غرض، نہ طمع، نہ لالچ، نہ کوئی ایسا نظام، کچھ بھی نہیں۔ اللہ کے ہاں ان 40 پردیسیوں کی کیا قیمت ہے، کیا قدردانی ہے، کیا وقار ہے، کیا مقام ہے، کیا عزت ہے، کیا عظمت ہے ان 40 پردیسیوں کی۔ اور آخری چیز بڑی اہم ہے، جو عمل بھی مجاہدے سے کیا جائے، نیند کا وقت ہے، فجر کا بیان، فجر کا درس، فجر کی محفل آخری مجاہدے کی ہوتی ہے، نیند کا وقت ہے۔ میں نے رات بھر بڑی سونے کی کوشش کی، پھر میں اٹھ کے دیکھتا تھا، میں نے کہا وہ ابھی میرا درس ہے۔ آپ کو علم نہیں ہے رمضان میرے سر پہ کس طرح سوار ہے، ذمہ داریوں کے اعتبار سے، فرض کے اعتبار سے، کہ ابھی جو عمل مجاہدے سے کیا جائے، اللہ کے ہاں اس عمل کی بڑی قیمت ہوتی ہے۔ فجر کا عمل، فجر کی یاسین، فجر کے بعد تو دل یہ چاہتا ہے کہ اور بات نہ کر، مولا فجر کی نماز رمضان میں خاص طور پہ تو ذرا معاف کر دے، خاص طور پہ رمضان میں۔ کتنے مجاہدے سے یہ عمل کیا جاتا ہے، اور کتنے مجاہدے سے اپنے آپ کو تھام کے بیٹھے ہیں۔ بعض کی صرف آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، اندر سے سو رہے ہیں۔ مجاہدے کے ساتھ جو عمل کیا جائے، اللہ کے ہاں اس عمل کی قیمت ہے، مجاہدے کے ساتھ۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، آؤ میرے لیے قربانیاں کرو، راہیں کھولوں گا، رزق کی، ہدایت کی، ایمان کی، اخلاص کی، اخلاق کی، برکت کی، عافیت کی، عطا کی، شفقت کی راہیں کھولوں گا، آؤ میرے لیے قربانیاں کرو، میرے لیے تھوڑی سی قربانی، تھوڑا سا مجاہدہ کر لو۔ سورۃ یاسین مجاہدے کے ساتھ، مجاہدے کے ساتھ۔ یہ شرائط اگر ساری جمع ہو جائیں، آپ یہ بتائیں آپ کو گھر بیٹھے یہ شرائط مل سکتی ہیں؟ خوش قسمت ہیں جو تسبیح خانے میں خواتین اور مرد آئے بیٹھے ہیں، اور فجر کے وقت اپنے آپ کو صحیح جگائے بیٹھے ہیں، اور نیند کو بھگائے بیٹھے ہیں، اور دل کو اللہ سے ملائے بیٹھے ہیں۔ ایک دور تھا کہ آتش طوفان رہے ہیں ہم، ایک دور یہ بھی ہے کہ ہوئے گردرائے عشق، پھرتے ہیں میر خار کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی۔ وہ اندر وہ شاعرانہ مزاج تو ہے 1991 والا، وہ تو ہے، اور کبھی کبھی چنگاری اٹھتی ہے، اس کو دانستہ دبا دیا جاتا ہے۔ یہ سورۃ یاسین آپ نے پڑھی ہے، اور اس سورۃ یاسین کو سینے سے لگایا ہے، اور اس سورۃ یاسین کے بعد اب دعا جب کریں گے، واللہ باللہ ثم باللہ، میں قسمیں نہیں اٹھاتا، قسمیں نہیں اٹھاتا، لیکن قسم ہے اللہ کی، رب کعبہ کی، اس کی قبولیت میں انشاءاللہ شک نہیں۔ آپ کے کام، آپ کی نسلوں کے کام، آپ امت کے کام، ساری انسانیت کے کام، سارے عالم کے کام، یہ چیز آئے گی آپ کی، یہ صبح کی نشست، یہ صبح کی یاسین،
یہ صبح کی دعا اور یہ صبح کا ذکر کر کے پھر دعا مانگنا اور مراقبہ کرنا، کون آئے گا؟ وہ بڑا کریم ہے۔ اللہ پاک نہ کسی کی مزدوری اور محنت کو ضائع نہیں کرتا، بہت شہنشاہ ہے۔ اللہ ضائع نہیں کرتا کسی کی محنت اور مزدوری کو۔ اتنی مزدوری تو ضائع کرتا نہیں نا، اتنی مزدوری ضائع نہیں کرتا کہ ایک کانٹا اٹھایا تھا، اٹھا کے ایک طرف رکھ دیا، اللہ نے کہا میں نے بخش دیا۔ اتنی مزدوری کے ایک پتھر ہٹا دیا، کسی کے لیے ٹھوکر نہ لگے، رب نے کہا میں نے بخش دیا۔ کسی نابینا کو 10 قدم، ایک روایت میں 40 قدم چلایا اور چلانے کے بعد 40 قدم اور اس کو ہاتھ پکڑا، 40 قدم کے بعد اس کی منزل آئی، اسے چھوڑ دیا، اللہ نے فرمایا بخش دیا۔ فرمایا جو آنکھوں کا نابینا ہو اور جو دل کے نابینا کو پکڑ کے چلائے گا اس کو کیا ملے گا؟ دل کے نابینے، جس کے دل کی آنکھیں کھول دے، میں نے اللہ کو راضی کرنا ہے، اپنے مسائل ایمان اعمال کی زندگی کے ذریعے اللہ سے منوانے ہیں، اس کو بتائیں کیا ملے گا؟ سوچیں تو صحیح، تو بہت بڑی کمائی کر رہے ہیں۔ بات میری پھر ٹھیک ہے کہ تسبیح خانہ ٹریننگ سینٹر ہے، بھکاری بنانے کا، منگتا بنانے کا، سائل بنانے کا ٹریننگ سینٹر ہے۔ کس سے مانگنے کا؟ اللہ سے مانگنے۔ لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ۔ تسبیح خانہ میں ٹریننگ سینٹر ہے، اور کہیں مانا پل پل میں بتاتا ہے کہ اللہ سے منوانا کیسے ہے، اللہ سے مانگنا کیسے ہے، اللہ سے لینا کیسے ہے، اللہ کے سامنے بھکاری بننا کیسے ہے، اور اللہ کے سامنے محتاج، الٹا ٹیڑھا، لولا لنگڑا، کانا، اندھا، اپاہج کیسے بننا ہے جس پہ اس کریم کو ترس آ جائے اور کہے اچھا میں نے تمہاری جھولیاں بھر دی۔ اس میں ایک ادا یہ صبح کی فجر کی والی، ایک ادا یہ صبح فجر والی جس کے بعد سورۃ یاسین پڑھتے ہیں۔ ان بھکاری بننے کی اداؤں میں ایک ادا یہ بھی ہے کہ فجر کی نماز پڑھی، پھر دعائیں پڑھی، پھر یاسین پڑھی، پھر بیٹھ کے اللہ کا وہ اسم ذات کا ذکر کیا جس کے پڑھنے سے 100 سال کا کافر منٹ میں مسلمان ہو جاتا ہے، وہ اسم ذات کا ذکر کیا، لا الہ، وہ ذکر کیا، اور پھر ڈوب گئے مراقبے میں، اور پھر مراقبے میں ڈوب کے اور پھر جو ہاتھ اٹھائے اللہ اکبر، کتنا طاقتور عمل روز کرتے ہیں اور طاقتور ہو رہے ہیں، مالدار ہو رہے ہیں، آپ مالدار ہو رہے ہیں، روزانہ مالدار ہو رہے ہیں، روزانہ مالدار ہو رہے ہیں، روزانہ مالدار ہو رہے ہیں۔ کہنے لگے ہمارا پشاور سے لاہوری دروازے میں ہمارے مخلص کے بتانے لگے یہاں سے بندہ گیا، اس دور میں انگریز کے پاس خچر ہوتے تھے اور خچر کا کاروبار سب سے بڑا ہوتا تھا، ہر کام خچروں پہ ہوتا تھا۔ وہ میرٹھ گیا، وہاں جا کے اس نے نال بنائے، خچروں کے نیچے نا نال لگتے ہیں، لگے لوہے کے نال بنانے کا کاریگر تھا، بنانے شروع کیے۔ ایک وقت آیا تھوڑے عرصے میں روز 1 تولہ سونا کماتا تھا، روز اس دور میں 1 تولہ سونا کماتا تھا، پیسے ہوتے تھے، تولہ سونا لے کے رکھ لیتا تھا۔ جب ہمارے پشاور میں آیا تو گٹھڑی تھی ایسی پرانے کپڑوں کی، اس میں سونا ہی سونا تھا، اس نے جو پلٹا سارا سونا ہی سونا تھا۔ کہاں سے آیا؟ تسبیح خانے سے آیا، یہ تو پرانی گٹھڑی ہے، میں نے کہا پلٹتا ہوں ابھی دیکھ تو صحیح۔ کہاں سے آیا؟ تسبیح خانے سے آیا۔ اچھا تو پھر کیا لے کے آیا؟ نہیں یہ تیرے کپڑے گٹھڑی یہ سب کچھ پرانی ہے، اور نے کہا میری گدڑی نہ دیکھ، گدڑی میں لال دیکھ، میری گدڑی نہ دیکھ، گدڑی اور جو اس نے پلٹا سونا ہی سونا تھا۔ ہی کیا ہے؟ غریب آدمی، انہوں نے کہا وہاں گیا، وہاں خچروں کے نال بنانے کا فن جانتا تھا، میں نے چھوٹا سا ایک تھڑا لے لیا، ایک ہتھوڑی، ایک
भट्टी, एक कोयला, और करते करते रोज 1 तोला सोना कमाता था। और गठरी बन के लाया हूं। अब बोले आपने गठरी जब बनानी है, अब आप बताएं रोजाना फजर के बाद कितनी बड़ी गठरी बनाते हैं सूरत यासीन की? कितना बड़ा कमाई, अखीर दर्जे की कमाई करते हैं, अखीर दर्जे की कमाई करते हैं। हमारे एक हाजी साहब थे, लाला उबैद बिन यारी वाला, उसके पास ना लोग आते थे, हाजी साहब कोई बात सुना दे। उसने कहा हाजी साहब आए, उसने कहा लाला क्या लाए? उसने कहा वल्लाह। वो हाजी साहब बन के बताते थे, लाल रुमाल पहनते थे, ऊपर वो रस्सा होता था, वो जो होता है वो बन के करते थे वल्लाह। 3 VCR, 4 करेब के सूट, 5 बोस्की के सूट, और ये चीजें, फिर वल्लाह वजन ज्यादा हो गया, खजूर और जर्द वही रह गया, वल्लाह वजन ज्यादा हो गया, खजूर और जर्द वही रह गया, वजन ज्यादा हो गया, वल्लाह। आपने घर वाले पूछे क्या लाए? उन्होंने कहा बस इतना लाए कि वजन ज्यादा हो गया, दुख वहीं रह गए, गम वहीं रह गए, और परेशानियां वहीं रह गई, और सारी मुश्किलें वहीं रह गई, वजन ज्यादा हो गया। तस्बीह खाने वालों ने जोर ठोस के खिलाया, और जोर ठोस के रूहानी दस्तरखान बिछाया, कभी सुबह फजर के बाद, कभी जोर से पहले, कभी मगरिब से। बोला अब खुल गई सब, सारे नम बनम। वो लिस्ट गिनवाता था, उस दौर में VCR का दौर था, VCR का दौर था, करेब के सूट, पोस्की के सूट, मल्ला ये किए। अच्छा सच पूछे, ये हकीकत है, खजूर बांटते तो मैंने खुद लिया, मैंने भी ली, क्यों बांट रहा? कहने लगे ये सामान ले लिया था, वजन ज्यादा हो गया, खजूर बांट रहा हूं। वो तो खैर मैंने भी रिपोर्ट पे देखी है। तो आपकी गठरी कितनी ताकतवर है, और आप पल में कितनी कमाइयां करते हैं। और तस्बीहाना आपको सच्चे सौदे दे रहा, जिसका ताल्लुक कुरान और हदीस और हर चीज सनद के साथ है, बगैर सनद के कोई चीज नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, आपको मुबारक हो, और अल्लाह करे अल्लाह मुझे आपको इसकी कदरदानी अता फरमाए, और सच्ची कदरदानी और हकीकी कदरदानी इंशाअल्लाह। ठीक है ना? तो सूरत इखलास का अमल सोते हुए, वो भी हमारी गठरी का हिस्सा है। 3 दफा दाएं करवट में, 3 दफा बाएं करवट पे, और 3 दफा सोते हुए आसमान की तरफ, हजारों लाखों नेकियां और 70,000 फरिश्तों की हिफाजत, नूर, बरकतें, इस अमल को भी नहीं छोड़ना। और बंदिश तोड़ अमल मुट्ठियों में मुट्ठियां डाल के तसव्वुर ये करें कि मौला जिंदगी ऐसी ही कोई जकड़ी हुई है, कभी रिस्क में, कभी माल में, कभी चीजों में, कभी जिंदगी में, ऐसी जिंदगी जकड़ी हुई है और ऐसी ही फंसी हुई है। मेरी जिंदगी की बंदिशें, और बस जब मैं यूं मुट्ठी खोलूंगा और मेरी यूं बंदिशें निकल जाएंगी और खत्म हो जाएंगी। अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सॉद, अल्लाहुम्मा हामीन आइन सिन काफ। आमीन। अल्लाह का जिक्र अल्लाह के ध्यान से और पूरी तवज्जो से और पूरे दर्द के साथ, पूरी कैफियतों के साथ
یہ ویسے دعاؤں کے بعد بھی کرنے چاہیے، اب بھی کر سکتے ہیں، پورے بدن پہ پھیرنا دعا کے بعد بھی، اب بھی۔ تو اللہ کا دھیان پورے ذکر کے ساتھ کریں گے، پھر مراقبہ، اور پھر انشاءاللہ دعا کریں گے۔ اللہ کا ذکر اللہ کے دھیان سے کریں گے۔ ذکر لا الہ الا اللہ۔ محمد رسول اللہ۔ اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہ ہمیں دونوں دنیا آخرت کی ساری خوشیاں خیریاں عطا فرما، ایمان اخلاص برکت عافیت عطا فرما، اور ہماری ہر دعا وہ قبول فرما جو پہلے مانگی
جو آپ مانگیں گے، جو آئندہ مانگیں گے، ہماری ہر مراد پوری فرما، ہر آس پوری فرما، ہر مشکل حل فرما، ہر الجھن دور فرما، ہر ناکامی ختم فرما، علت ذلت اور قلت سے بچا۔ جتنے پردیسی مسافر آئے ہیں اور دنیا میں جہاں آمین کہہ رہے ہیں، سب کی مرادیں پوری فرما، سب کی جھولیاں بھر دیں، سب کی آسیں امیدیں پوری کر دیں۔ آمین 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 برحمتک یا